अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, तुर्की के शहर कोनिया में एनातोलियन ईगल सेंटर सहूलियात के एतबार से दुनिया के 3 टेक्टिकल और ट्रेनिंग सेंटर्स में शुमार होता है, जबकि यूरोप का ये वाहिद टेक्टिकल सेंटर है। इस सेंटर पर मुनक्किद होने वाली एनातोलियन ईगल 2021 मशकों में पाकिस्तान समेत दुनिया भर के 20 ममालिक हिस्सा ले रहे हैं। ये मशकें कब से कब तक होंगी, इनमें कौन से ममालिक शरीक हो रहे हैं और ये शिरकत करने वाले ममालिक के लिए क्यों अहम है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा इस एक्सरसाइज में कौन सी ट्रेनिंग एड्स इस्तेमाल होती हैं और मशकों को कैसे मॉनिटर और इवेल्युएट किया जाता है, इसको भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। एनातोलियन ईगल ट्रेनिंग सेंटर को 2001 में कायम किया गया था। इस वक्त दुनिया भर में सहूलियात और सलाहियतों के एतबार से टोटल 3 टेक्टिकल ट्रेनिंग सेंटर मौजूद हैं, जिनमें से एक ये तुर्की के शहर कोनिया में मौजूद सेंटर है। यूरोप भर में इस तरह की सहूलियात और निज़ाम से लैस ये वाहिद सेंटर है जो तुर्की ने इस्टेब्लिश किया है। इस सेंटर का एक्सरसाइज एरिया तोज़ झील और इसके आसपास 300 बाय 400 किलोमीटर इलाके पर मुश्तमिल है। इतने वसी और अरीज़ एरिया होने की वजह से शरीक एयरक्राफ्ट्स को बग़ैर किसी लिमिटेशन और रुकावट के अपनी फ़्लाइट टैक्टिक्स इम्प्लाई करने का मौका दस्तयाब आता है। यहाँ सिविलियन एयर ट्रैफिक से भी मुतासर होने का कोई मसला नहीं होता। ट्रेनिंग सेंटर के क़याम के बाद से यहाँ पर टोटल 43 ट्रेनिंग टर्म्स यकीनी बनाई गई हैं, जिसमें से 24 बैनुल-अक़वामी और 19 मकामी हैं। अब तक 15 से ज़ायद शरीक ममालिक 24,000 सोर्टीज़ यहाँ पर मुकम्मल कर चुके हैं। 2001 से हर साल एनातोलियन ईगल मशकें कोनिया के शहर में एनातोलियन ईगल ट्रेनिंग सेंटर पर मुनक्किद हो रही हैं। इन मशकों में शरीक ममालिक को हकीकी जंगी माहौल में अपनी सलाहियतों को बेहतर बनाने के लिए मुल्की और गैर मुल्की असासों के साथ टैक्टिक्स और टेक्निक्स को टेस्ट और डेवलप करने का मौका मिलता है। यहाँ शरीक एयर फोर्सेस को मिलकर ऑपरेशनल प्रोसीजर्स पर अमल करते हुए अपने मिशन की अफादियत को बढ़ाने और एक दूसरे की मदद करने का मौका मिलता है। पाकिस्तान इन मशकों में 2004 से शिरकत कर रहा है। पहली मरतबा पाकिस्तान ने अपने JF-17 तैयारों के साथ इन मशकों में 2019 में शिरकत की थी। फ्रेंड्स, इस साल के एडिशन का आगाज़ 21 जून से होगा और ये 2 जुलाई 2021 तक जारी रहेगा। एनातोलियन ईगल 2021 में तुर्क एयर फोर्स और तुर्क नेवल फोर्सेस के अलावा पाकिस्तान, आज़रबैजान, कतर और नेटो के एवैक्स तैयारों के अलावा बांग्लादेश, बल्गारिया, बर्किनो फासो, जॉर्जिया, बेलारूस, इराक, स्वीडन, कोसोवो, लबनान, हंगरी, मलेशिया, नाइजीरिया, रोमानिया, ट्यूनिस, यूक्रेन, ओमान और उर्दन के अलावा जापान बतौर ऑब्जर्वर शामिल हो रहे हैं। फ्रेंड्स, हालिया मशकों में आज़रबैजान अपने 2 MiG-29 और 2 Su-25, कतर 4 रफ़ाल फाइटर एयरक्राफ्ट्स, पाकिस्तान 5 JF-17 थंडर ब्लॉक 2 के साथ शिरकत करेंगे। इसके अलावा नेटो से एक E-3A एवैक्स तैयारा, तुर्क एयरफोर्स 38 F-16CD और एक KC-135R के अलावा एक E-7T एवैक्स और एक अनका एस ड्रोन के साथ शिरकत करेगी। इसी तरह से तुर्क नेवी 2 फ्रिगेट्स और 2 फास्ट ट्रैक क्राफ्ट के साथ इन मशकों में शामिल है। हालिया मशकों में तुर्क एयर फोर्स के नेटो रिस्पांस फोर्स में शामिल एलिमेंट्स की सर्टिफिकेशन भी पहली मरतबा अमल में लाई जाएगी। फ्रेंड्स, एयर कॉम्बैट मनूवरिंग इंस्ट्रूमेंटेशन सिस्टम यानी ACMI जैसी ट्रेनिंग एड्स और पोस्ट मिशन एनालिसिस सिस्टम की सहूलियात इन मशकों में दस्तयाब होंगी। इन सिस्टम्स की बदौलत ट्रेनिंग की परफॉर्मेंस यानी कारकर्दगी को साथ साथ या फिर बहुत कम वक्त में एवेल्युएट करना यकीनी बनाया जा सकेगा। एनातोलियन ईगल मशकें शरीक ममालिक को एडवांस ज्वाइंट ट्रेनिंग माहौल फराहम करती हैं, जिसमें शामिल एलिमेंट्स को अपना कॉम्बैट रेडीनेस लेवल बढ़ाने में मदद मिलती है। इन एक्सरसाइजेज का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि एक्सरसाइज एरिया में 3 एयर टू ग्राउंड रेंजेस मौजूद हैं, जिसमें से एक टेरस्कान, दूसरी कोक और तीसरी कराप मार है। इन रेंजेस में सरफेस टू एयर मिसाइल थ्रेट्स जैसा कि SA-6, SA-8, SA-11 और ZSU-23 सिस्टम्स मौजूद हैं ताकि एयरक्राफ्ट्स को रियल टाइम थ्रेट्स के खिलाफ खेलना पड़े।
اناتولین ایگل مشقوں میں دو مخالف ایئر فورسز ہوتی ہیں، جس میں سے ایک کو ریڈ فورس اور دوسری کو بلو فورس کہا جاتا ہے۔ گراؤنڈ کنٹرولرز کو ریڈ آئی کا کوڈ نیم دیا جاتا ہے۔ ریڈ فورس بنیادی طور پر ایگریسر رول میں ہوتی ہے، جبکہ ریڈ آئی آپریشنز کو مانیٹر کرنے اور مختلف تھریٹ سسٹمز کو بلو فورس ایئر کرافٹ کے خلاف استعمال کرتی ہے۔ تمام شریک ایئر کرافٹس کو ریئل ٹائم وائٹ فورس کی جانب سے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ان مشقوں میں مختلف اثاثہ جات سے کامبیٹ سرچ اینڈ ریسکیو، کلوز ایئر سپورٹ، سپریشن آف اینمی ایئر ڈیفنس، ایئر ٹو ایئر ریفیولنگ، ایئر ٹو گراؤنڈ مشنز کے علاوہ DCA یعنی ڈیفینسو کاؤنٹر ایئر جیسے مشنز کنڈکٹ کیے جاتے ہیں۔ یاد رہے کہ DCA میں تمام طرح کے دفاعی اقدامات اٹھائے جاتے ہیں، جس میں مخالف فورس کے ایئر کرافٹس کو اپنی حدود میں داخل ہونے سے روکنے کے لیے ڈیٹیکٹ، آئیڈینٹیفائی، انٹرسیپٹ اور ڈسٹرائے یا نیگیٹ کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے پھر ڈی بریفنگ میں ان مشنز کے ریزلٹس کو انالائز کیا جاتا ہے، جو اناتولین ایگل مشقوں میں ایک لحاظ سے وار ٹائم ماحول بنانے اور کارکردگی کو بہتر بنانے کا باعث بنتی ہے۔ بلڈنگ بلاک اپروچ کے تحت ہر مرحلے میں ڈیفیکلٹی لیول بڑھتا جاتا ہے۔ ہر پیکج میں شریک ممالک کی ایئر فورسز کو لیڈ کرنے کا موقع دیا جاتا ہے۔ اس اپرچونٹی سے ایئر کریو کو بہترین تربیت اور ریئل ورلڈ کنفلکٹ کے لیے تیار ہونے میں مدد ملتی ہے۔ یاد رہے کہ یہ سینیریو کمبائنڈ ایئر آپریشنز کے تحت بلو اور ریڈ فورسز دونوں کے لیے ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ 2019 میں ہونے والی اناتولین ایگل مشقوں کی بات کریں تو اس میں پہلے بیان کیے گئے مشنز کے علاوہ انٹرڈکشن آف ایئر ڈیفنسز، ڈائنامک ٹارگیٹنگ، اسٹریٹجک اسالٹس کے علاوہ ہائی ویلیو اور ٹائم سینسٹیو ٹارگیٹس کے خلاف ایئر سٹرائکس شامل تھیں۔ فرینڈز، ان مشقوں میں شریک تمام فلائٹ انفارمیشن شریک ایئر کرافٹس کی لوکیشن اور پوزیشن ایئر کامبیٹ منورنگ انسٹرومنٹیشن سسٹم کے ذریعے کمانڈ کنٹرول سینٹر کو ٹرانسفر کی جاتی ہیں۔ اسی طرح سے ریڈار ٹریکس، سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کے میزائل شاٹس، ایویکس ایئر کرافٹس، لینڈ بیس ریڈارز اور دوسرے اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم کو بھی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے پری فلائٹ بریفنگ اور پوسٹ فلائٹ ڈی بریفنگ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر میں موجود ہال میں کی جاتی ہے، جس میں 450 افراد بیٹھنے کی گنجائش موجود ہے۔ ان ایکسرسائزز کے دوران سارٹیز کو ملٹی ایجز سائٹ ایمولیٹر پر آپریشن سینٹر میں کنٹرول اور کمانڈ کیا جاتا ہے۔ فرینڈز، واشنگٹن انسٹیٹیوٹ کے 2005 میں لکھے گئے آرٹیکل کے مطابق اناتولین ایگل مشقیں امریکی ایئر فورس کی ریڈ فلیگ مشقوں کے ہم پلہ ایکسرسائزز ہیں، کیونکہ ان مشقوں میں ریڈ فلیگ کی طرح ریئل کامبیٹ انوائرمنٹ میں شریک ممالک کی ایئر فورسز کو سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ فرینڈز، امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے اناتولین ایگل مشقوں کی تاریخ اور افادیت کا اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔